बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम सबक ग़ुलाम का पेज नंबर 66 पढ़ेंगे। ग़ुलाम कहता है कि आखिर मैंने भी बेहयाई का जामा पहन लिया। जामा लिबास पिटना किस्मत में लिखा है, तो यूं ही सही, यूं भी पिटना वो भी पिटना। फिर काम करके अपने आप को मुफ्त में क्यों थकाएं। निकम्मे निकम्मे का मतलब है काम चोर का खिताब मिलता है तो मिलने दो। बुरा भला कहते हैं तो कहने दो। इस कान सुनो उस कान उड़ा दो। आप ही बक बक कर थक जाएंगे, खुद ही बोल बोल कर थक जाएंगे। ये चाल भी घूरने की तरह कामयाब हुई। सब चीखते चिल्लाते शोर मचाते, मगर मैं टस से मस ना होता। टस से मस ना होना, कोई असर ना होना। जहाँ किसी ने हाथ लगाया और मैंने इस जोर से चीख मारी, गोया किसी ने गला घोंट दिया है। कभी किसी ने मेरी इस तरकीब को देख लिया तो राज खुल गया, राज भेद खुल गया। नहीं तो मारने वाला खुद घबरा गया। घबरा जाना, डर जाना। दूसरों ने गुल मचाया, गुल शोर मचाया। ए हे, लोंडे को मार डाला। लोंडे मीन लड़के को। कभी तो मारने वाले साहब मुझसे ज़्यादा पिट गए और कभी डांट डपट हो गई, मगर हम काम से बच गए। मगर बाबा, हर फरोने रा मूसा, हर जुल्म को ख़त्म करने के लिए अल्लाह का एक नेक बंदा होता है। ये मुहावरा है। छोटी साहबजादी कुछ मुझसे ज़्यादा तेज़ थी, खुद ही मुझे मारती और खुद ही रोने बैठ जाती। बच्चों, छोटे बहन भाइयों का रवैया पता है ना। भला इनके मुकाबले में मुझ बेचारी की क्या हस्ती थी। हस्ती शख्सियत उल्टी मुझ पर ही ले दे होती। मुझ पर ही ले दे होती मीन मुझे ही पूछा जाता। गर्ज इस लड़की के हाथों नाक में दम आ गया था, मीन तंग हो गया था। मगर मैं भी बदला लिए बगैर थोड़ा ही मानता था। मारने की तो हिम्मत ना होती थी। हिम्मत, जुर्रत। हाँ, कभी बेगम साहिबान पर खफा नाराज़ तो मैं भी उल्टी सीधी बहुत कुछ लगाता। उल्टी सीधी मीन गलत मलत, जैसे हम बहन भाइयों पे मार पिटवाने के लिए करते हैं, पता है ना बच्चों। महीना महीना भर पहले की बातें याद दिलाता। अगर किस्मत ने यावरी मेहरबानी की तो काम बन गया और साहिबजादी साहिबा को खूब कुंदी हो गई, खूब मार पड़ी। नहीं तो लितरापे का इल्ज़ाम लगा। लितरापे मीन जूते पड़ने का इल्ज़ाम, तोहमत। बेगम साहिबा ने बेटी का गुस्सा मुझ पर उतार लिया। जुम्मा के जुम्मा हमारी टांट जो है खोपड़ी को कहते हैं कि कर बाजरे का पेड़ा बना दी जाती। मीन उनको गंजा करवा दिया जाता था। ग़ुलाम को ज़रा बालों की खूंटियाँ निकली, हल्के हल्के बाल निकले और उस तरह फिरा, मीन गंजा करा दिया। उस तरह का फिरना क़यामत होता था। कुछ घुटी हुई टांट पर चांटा पर ऐसा पड़ता, सुभान अल्लाह, छींटें उड़ जाती हैं। मारने वाले को मज़ा आता हो, मेरा तो बाज़ वक्त सर भुना जाता था। भुना जाना, तपना, गुस्सा आना। और तो और बड़े सरकार भी मजाक में चलते चलते दो एक चांटे ज़रूर रसीद कर दिया करते थे। वैसे तो रसीद का मतलब किसी भी चीज़ की वसूली के बाद जो दस्तखत होते हैं वो, लेकिन यहाँ पे रसीद करना, मार देना। कहते हैं बाप पर पूत, पिता पे घोड़ा बहुत नहीं तो थोड़ा थोड़ा। ये मुहावरा है कि बेटा जो है वो बाप पर ही जाता है। अब ग़ुलाम कहता है मेरा बाप भी शायद कोई चोर था, क्योंकि जहाँ मैंने किसी अच्छी चीज़ को देखा चुराने को जी चाहा। पहले तो दिल मारता रहा, ख्वाहिश को दबाना, दिल मारना का मतलब है। आखिर फितरत तबीयत पर गालिब आ गई। फितरत जो बाप की तरफ से उसे मिली थी, या कुदरती चीज़, और छोटी छोटी चीज़ों की चोरी मैंने शुरू कर दी। खिलौना उठाया, छुपा लिया, रुमाल देखा, गायब कर दिया। लेकिन आखिर इन चीज़ों को ले कहाँ जाता। मेरी दुनिया तो इसी मकान की चार दीवारी थी। अब जो है कहता है ग़ुलाम कि मैं चोरी तो करता रहा, लेकिन मैं यहाँ से कहाँ जाता चीज़ें लेके। मेरी तो सारी ज़िंदगी या दुनिया ये चार दीवारी ही थी इस घर की। सच है, खुदा बड़ा कारसाज है, कारसाज काम बनाने वाला। ये मुश्किल भी आसान हुई। एक मामा आई, मामा जो घर में हम मुलाजमा रखते हैं। हाथ की बड़ी तेज़ मीन चोर थी। मौका मिलता तो घर भर में झाड़ू दे देती। झाड़ू दे देना, चोरी कर लेना, ये मुहावरतन इस्तेमाल है। मगर मुश्किल ये हुई कि बेगम साहिबा कुछ इनकी शक्ल से ताड़ गईं। ताड़ जाना, समझ जाना, देख जाना, पहचान जाना। इसलिए इनकी
حد کی جمع ہے یہ، باورچی خانے اور صحن سے آگے نہ بڑھے۔ اس پر بھی وہ اپنا پوت پورا کر لیتی تھی، عادت پوری کر لیتی تھی۔ رات کو گھر جاتی، صبح ہی واپس آتی۔ کوئی روز پوٹلی کھلوانے سے رہا، پوٹلی بچے جو ہم کپڑے میں کوئی بھی چیز باندھ لیتے ہیں یا شاپر میں کوئی چیز ڈال دیتے ہیں، خدا جانے کتنا دال آٹا باندھ کر لے جاتی تھی۔ ہاں یہ ضرور تھا کہ جب سے وہ آئی تھیں دسترخوان پر ہر چیز تھڑنے لگی تھی، کم ہونے لگی تھی۔ ہماری بیگم صاحبہ کی سمجھ دیکھو کہ بجائے یہ معلوم کرنے کے کہ کھانا کیوں کم پڑتا ہے، الٹا غلہ بڑھا دیا۔ مگر ماما جی نے اس پر بھی بس نہ کی، ادھر غلہ بڑھا ادھر ان کی چوری بڑھی۔ غرض جب تک وہ رہیں کھانے میں ہمیشہ برکت ہی برکت رہی۔ ماما جی بچہ سمجھ کر میرے سامنے پوٹلی باندھنے میں ذرا احتیاط کم کرتی تھیں، اس لیے مجھے ان کے کرتوتوں کا، کارناموں کا حال خوب معلوم ہے۔ ان کو بھی معلوم تھا میں ان کی ساری کاروائیوں حرکتوں سے واقف ہوں، جانتا ہوں، اس لیے میری خاطرداری کرتی میں کھلاتی پلاتی، چپکے باورچی خانے میں خوب کھلاتی، کبھی مٹھائی بھی لا کر دیتی۔ رفتہ رفتہ آہستہ آہستہ مجھے بھی ان سے کچھ لگاؤ ہو گیا، اور کیوں نہ ہوتا، گھر والے میرے ساتھ کون سی بلائی کرتے تھے، بلائی اچھائی کرتے تھے، جو میں ان کے مال کا غم کھاتا، دکھ کرتا کہ ان کی چوری ہو رہی ہے، گھر والوں کی یا جو مالک ہیں ان کے سامان جو ہے وہ چوری ہو رہا ہے۔ آخر یہ ہوا کہ تھوڑے ہی دنوں میں خود میں نے ماما جی کو چرا کر چیزیں دینی شروع کر دی۔ غلام کہتا ہے کہ کچھ دنوں بعد میں نے خود جو ملازمہ تھی اس کو چیزیں چرا کر دینی شروع کر دی۔ ذرا بیگم صاحبہ نے کوئی چیز رکھی اور غائب، تکیے کے نیچے سے پیسے غائب، جیب سے روپے غائب، کھونٹی سے تولیہ غائب۔ آخر یہاں تک ہوا کہ پٹاری چھوٹی سی صندوقچی ہوتی ہے، میں سے سونے کا چھلا اڑ گیا۔ اس پر بڑا شور مچا۔ چھری پڑھا کر رکھی گئی، کچے چاول چبوائے گئے، مگر پتہ نہ چلا۔ چور کو پتہ چلانے کے لیے یہ بھی کوئی طریقے ہوں گے۔ مجھ پر تو شبہ ہو ہی نہیں سکتا تھا، شک جانتے تھے کہ چرائے گا تو کہاں لے جائے گا۔ ماما پر شبے کی گنجائش نہیں تھی، شک کی گنجائش ہی نہیں بنتی تھی، کیونکہ وہ تو کچن اور تک ہی محدود تھی۔ کیونکہ ان سے باورچی خانہ کب چھوٹتا چھوڑنا۔ اب رہی بی مغلانی، اور آیا تو وہ جانے اور بیگم صاحبہ جانے۔ غرض تھوڑے دن بعد گئی گزری بات ہوئی، بھول گئے سب۔ چھلے کے عوض بی ماما نے مجھے 2 لڈو لا کر دیے، عوض اس کے بدلے میں۔ اب کیا تھا، مجھے تو لڈوؤں کی چاٹ پڑ گئی، عادت پڑ گئی۔ میں نے بھی اپنا گھر صاف کر ماما کا گھر بھرا اور خوب بھرا۔ ان کی بیٹی کی شادی ہونے والی تھی، سارا جہیز ہمارے گھر سے رفتہ رفتہ آہستہ آہستہ وہاں پہنچ گیا، یہاں تک کہ دری جو زمین پہ بچھائی جاتی ہے، چاندنی، اب تو دیواروں کے ساتھ کپڑا نہیں لگایا جاتا، وہ دیواروں کے ساتھ کپڑا لگایا جاتا تھا، اسے کہتے ہیں چاندنی، اور مچھردانی تک اٹھ گئی۔ گریڈ 9 آج ہم نے پیج 66 سے 67 تک پڑھا۔ آپ نے MCQs بنانے ہیں اور اس کے اہم پوائنٹ لکھنے ہیں، اور ساتھ ہی یہ بھی بتانا ہے کہ اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے۔ آپ کا کام انشاءاللہ چیک کیا جائے گا۔